जुड़वा शहर मॉनसून के ताकतवर स्पेल के रडार पर। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में एक बार फिर मूसलाधार बारिश। फैजाबाद, शमशाबाद, राजा बाजार, पीर वधई मरी रोड में बादलों की गरज बरस। सड़कों पर पानी ही पानी। गोलरा, कचहरी, आर्या मोहल्ला समेत कई इलाके तालाब में तब्दील। गलियां मोहल्ले पानी पानी। सैदपुर में सबसे ज्यादा 85 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। वास्ता अमला और इंतजामिया गायब। नाला लई में सतह आब 19 फुट तक बुलंद। कटारी और गवाल मंडी के मकाम पर अलर्ट जारी। इस्लामाबाद में ब्लू एरिया, चकलाला और गौरी टाउन में बादल खुलकर बरसे। G6 अंडरपास पानी से भर गया, लोगों को मुश्किलात का सामना। मजीद बारिशों की पेशगोई। कश्मीर, मरी और गलियात के बरसाती नदी नालों में तुगयानी। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खतरा। मीर रजा कत्ल केस की तहकीकात में अहम पेशरफ। पुलिस ने मीर रजा के नाम पर रजिस्टर्ड मोबाइल फोन सिम हासिल कर ली। मकतूल ने आखिरी 12 घंटे कहां गुजारे, सनसनीखेज इंकशाफात। अहम कड़ियां मिल गई। 27 जुलाई को शाम 7:05 पर बैंक से कॉल में बहन के नाम 1 करोड़ का कर्ज मंजूर होने का बताया गया। रात 2:42 पर सोशल मीडिया अकाउंट बंद हुए। 3:18 पर अपने अकाउंट से रकम वालिदैन को मुंतकिल की। 3:42 पर दुकान से पिस्तौल लिया। 4:09 पर ऑनलाइन टैक्सी पर घर से रवानगी। 4:22 पर फोन बंद करके फेंक दिया। मीर रजा 4:35 पर जाए वकुआ पर पहुंचा। तहकीकाती जराये के मुताबिक जिस मकाम पर लाश मिली वहां मीर रजा के साथ कोई भी नहीं था। ईरान का पाबंदियों और आबना हुर्मत से मुतालिक सख्त जवाबी कार्रवाई का ऐलान। अमेरिका से इक्तिसादी जंग में ताउन पर खित्ते के मुमालिक को निशाना बनाने की धमकी। चीफ ईरानी सिक्योरिटी काउंसिल मोहसिन रजाई का कहना है इक्तिसादी पाबंदियों में शरीक मुल्क को दुश्मन तस्वुर करेंगे। अमेरिका ने मुज़ाकरात और सफारतकारी को धोखा दिया। ट्रंप की हिमाकत ने दुनिया को जौहरी फैलाव की तरफ धकेल दिया। खित्ते के मुमालिक में न्यूक्लियर हथियार हासिल करने की ख्वाहिश बढ़ गई। बहरीन नाकाबंदी तेल की फरोख्त रोकने में नाकाम रही। ट्रंप ने मजीद कार्रवाई की तो हमारा जवाब इंतहाई शदीद होगा। अमेरिका की सख्त पाबंदियों के सामने साबित कदम रहने का आज़म। गैर मसावी जंग का मुकाबला बहादुरी के साथ कर रहे हैं। अमेरिका ने ईरान को वेनेजुएला बनाने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहा। ईरान मजबूत इत्तेहाद से दुनिया को हैरान करने वाली ताकत बनकर उभरा। सदर मसूद पज़ेश्कियान का तकरीब से खिताब। स्पीकर बाकिर कालिबाफ और अदलिया के सरबराह की ईरानी सदर से मुलाकात। अमेरिका के मुआशी जंग के ऐलान पर पैदा सूरत हाल पर बातचीत। तीनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ इदारों के दरमियान बेहतर और मौसर राबता कायम करने पर जोर। अमरीकी इक़दामात से ईरान सरेंडर नहीं करेगा। मौशी जंग से वाशिंगटन को कामयाबी नहीं मिलेगी। साबिक अमरीकी वज़ीर दिफा लियोन पेंटा ने साफ बता दिया। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि ईरान आबना हुर्मस बंद करके अमरीका पर इक़्तिसादी दबाव बढ़ा रहा है। दोनों फरीक इस उम्मीद पर हैं कि दूसरा पीछे हट जाएगा, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आता। ईरानी साइबर हमले से बरतानिया का पावर स्टेशन मुतासर। बरतानवी अखबार का इंकशाफ। द टेलीग्राफ के मुताबिक ईरानी हैकर्स ने गुज़िश्ता माह साइबर हमले से बरतानवी पावर प्लांट को 4 दिन के लिए बंद कर दिया था। ये पहला मौका है जब ईरानी हुकूमत से वाबस्ता हैकर्स बरतानिया में किसी ऐसी तंसीब को बंद करने में कामयाब हुए। अमेरिका और कनाडा के दरमियान टैरिफ वॉर शिद्दत इख्तियार कर गई। कनाडा का अमेरिकी मसनूआत पर जवाबी टैरिफ लगाने का ऐलान। अमरीकी शराइत गैर मुनसिफाना और नाकाबिल कबूल करार। कनेडियन वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया कि वाशिंगटन ने बहुत ज़्यादा मांगा और बहुत कम ऑफर किया। कनाडा अपनी खुद मुख्तारी और अहम सनतों पर समझौता नहीं करेगा। अमरीका ने कनेडियन मसनूआत पर 50% टैरिफ आयद कर दिया। सदर ट्रंप ने रद्दमल देते हुए कहा कनाडा ने कई साल तक हमारे किसानों पर भारी टैरिफ लगाया। वो फायदा तो चाहता है लेकिन जिम्मेदारियां पूरी नहीं करता। कैदी की निजी अस्पताल मुंतकली का कानून में कोई तस्वुर ही नहीं। एक कैदी को इजाजत दी तो दीगर भी ऐसी रियायत का मुतालबा करेंगे। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट फैसले पर नजरसानी अपील की जल्द सुनवाई के लिए एक और दरख्वास्त दायर कर दी। अदालती हुक्म वक्त की पाबंदी पर मबनी था। मामले की फौरी समाअत जरूरी है। दरख्वास्त में मौक़िफ़। हुकूमत ने बानी को शिफा अस्पताल मुंतकिल न करके हुक्म अदूली की। तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। पीटीआई का सुप्रीम कोर्ट से रजू दरख्वास्त दायर कर दी। वज़ीर आज़म, वज़ीर कानून और वज़ीर इत्तलात फरीक
18 اگست کے حکم کی خلاف ورزی پر چیف کمشنر اسلام آباد اور IG جیل خانہ جات کے خلاف بھی ایکشن کی صدا۔ شفا اسپتال کے راستے صاف تھے، سیکیورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، سوچی سمجھی سازش کے تحت جھوٹا بیانیہ گھڑا گیا۔ سلمان اکرم راجہ کا الزام۔ کیا اس آرڈر پر عمل درآمد ہوا؟ جواب ہے ہاں۔ کیا معائنہ کرایا گیا؟ جی کرایا گیا۔ کیا ان کی ہمشیرہ وہاں موجود تھیں؟ جی موجود تھیں۔ کیا شفا کے ڈاکٹر وہاں موجود تھے؟ جی موجود۔ تو یہ جو قیدی ہے اس کی فیملی کنٹیمپٹ کی مرتکب ہوئی ہے، اس کی پارٹی کنٹیمپٹ کی مرتکب ہوئی ہے۔ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک سیاسی جماعت اپنے سربراہ کے علاج میں رکھ نہ ڈالے۔ عدالت کی اصل توہین قیدی کی فیملی اور پارٹی نے کی۔ حکومت نے سپریم کورٹ کے حکم پر عمل کیا، تمام لوازمات پورے کیے گئے، بانی کو اسپتال لائے، معائنہ ہوا، چیک اپ کے دوران بانی کی بہن بھی موجود تھی۔ PTI کی جانب سے دائر درخواست بے بنیاد ہے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا رد عمل، کہا بیان بازی اور سیاست کر کے عدالتی حکم کی خلاف ورزی کی گئی، ٹولیوں میں لوگوں کو جمع کر کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی گئیں، یہ اپنے لیڈر سے مخلص تھے تو پھر رکھنا کیوں ڈالا؟ ہر وہ آئینی راستے اختیار کریں گے جس سے حکومت گرا سکے۔ تحریک عدم اعتماد کی تجویز آئی ہے، PP سے بھی بات کریں گے۔ وزیر اطلاعات KP شفیع جان کے پروگرام میرے سوال میں گفتگو، کہا کسی سے کوئی رعایت نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم توہین عدالت کے مرتکب ہوئے تو ان کے ساتھی بھی گھر جائیں گے۔ پیٹرولیم لیوی نامنظور، جماعت اسلامی کا 8ویں روز بھی احتجاج۔ حکمران سن لیں، پیٹرول کی قیمتیں کم کرنی پڑیں گی۔ 12 ربیع الاول کے بعد ملک گیر ہڑتال کی کال دیں گے۔ حافظ نعیم الرحمان کی لاہور میں گفتگو، کہا پورے ملک میں احتجاجی کیمپ لگیں گے، تحریک آگے بڑھے گی۔ اسلام آباد میں لانگ مارچ کیا جائے گا۔ بلوچستان کے ضلع جعفر آباد کی تحصیل صحبت پور سے 3 افراد کی لاشیں برآمد، تینوں افراد کو سر پر گولیاں مار کر قتل کیا گیا۔ مقتولین کے ہاتھ بھی بندھے ہوئے تھے۔ لاشیں شناخت کے لیے اسپتال منتقل، پولیس کی جانب سے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ ٹیکسلا میں خاتون ٹک ٹاکر کے قتل کا ڈراپ سین، شمسو بی بی کے والد اور بھائی سمیت 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس حکام کے مطابق ملزمان تک پہنچنے میں 100 سے زائد CCTV کیمروں اور ہیومن انٹیلیجنس سے مدد لی گئی۔ طالبان رجیم کی غیر قانونی پابندیاں، افغان خواتین خودکشی پر مجبور۔ دی گارڈین نے طالبان کی صنفی امتیاز پر مبنی ریاستی پالیسی بے نقاب کر دی۔ کم عمری کی شادی اور گھریلو تشدد جائز قرار، خواتین کا طلاق کا حق بھی محدود۔ عالمی جریدے کے مطابق طالبان رجیم نے افغان خواتین سے سب کچھ چھین لیا، نصف آبادی غلام بن چکی۔ ہاکی ورلڈ کپ میں پاکستان کا 16 سال کا انتظار ختم۔ شاہینوں کو 2010 کے بعد پہلی کامیابی مل گئی۔ 9ویں سے 16ویں پوزیشن کے کلاسیفیکیشن میچ میں پاکستان نے جاپان کو 4-3 سے ہرایا۔ رانا وحید نے 2، حماد الدین اور حنان شاہد کا 1-1 گول۔ قومی ٹیم ایونٹ میں اگلا میچ کل نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلے گی۔ میں آسٹریلیا کا بدلہ، حساب سود سمیت وصول۔ کینگروز نے دوسرے ٹیسٹ میں بنگلہ دیش کو اننگز اور 51 رن سے ہرا دیا۔ بنگال ٹائیگرز دوسری اننگز میں 95 رنز پر ڈھیر۔ مچل سٹارک کی تباہ کن بولنگ، پہلی اننگز میں 6، دوسری میں 4 وکٹیں۔ مچل سٹارک میچ اور سیریز کے ہیرو قرار۔ 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز 1-1 سے برابر۔ اور شرارتی دوست پھر قہقہے بکھیرنے آ گئے۔ کامیڈی اینیمیٹڈ سیریز لیگ ون پیس کا ٹریلر جاری، پہلی قسط 29 ستمبر کو آن لائن پیش کی جائے گی۔